अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम देखने वाले एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो। इस वीडियो में आप लोगों को सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। तो चलो पहले ये वीडियो देख लेते हैं, इसके मज़े लेते हैं, उसके बाद इसके बारे में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। सवाल मेरा मिनिस्टर साहब से सवाल है कि सबसे पहले तो ये बताएं, जो आपको गाड़ी और उसमें पेट्रोल मिलता है वो आवाम के टैक्स के पैसे से होता है? मैं अभी की बात करूँगा कि मैं अभी आपका प्रोग्राम देख रहा था, उठ के 2-3 दफ़ा बाहर गया, बाहर आपकी गाड़ी खड़ी है, अभी पुरानी बात नहीं करूँगा अभी, वो गाड़ी 1 से 1.5 घंटा हो गया, पेट्रोल गाड़ी स्टार्ट है, ठीक है, उसके अंदर पेट्रोल है, एसी चल रहा है, ड्राइवर बैठा है, वो उसका कौन जवाब दे? वो करप्शन नहीं है? आप दूसरों के मेरी 3 गाड़ी है, उनमें से ये 2 सरकारी गाड़ी है, ये सरकारी गाड़ी है, 2 प्राइवेट है, और मेरी जो सरकारी गाड़ी है उसके अंदर फ्यूल मैं अपनी जेब से डलवाता हूँ। आपकी इंफॉर्मेशन के लिए तनख्वाह अपनी सरकारी स्कूलों के टॉप परफॉर्मिंग टीचर्स को डोनेट कर ये 3 महीने से। जब जवाब आ गया तो मान लीजिए ना आप भी बेटा, अगर आप ऐसा करते क्योंकि मैं भी करता हूँ ये, मैं बहुत गर्मी हो तो मैं अपने गाड़ी, अगर वो पर्सनली कर रहे हैं तो राइट टू सर नहीं, लेकिन ये वो बेटा ठीक बात जवाब आ गया है, वो ठीक बात है। उन्होंने अपने ड्राइवर को एसी में बिठाया हुआ है, तो सर ये मुझे नहीं पता था, बाहर का होना मेरे पैसों से भी ऐसे नहीं चाहिए, बिकॉज मैं भी मेहनत से कमाता हूँ। बात ये है, टू बी ऑनेस्ट, होना मेरे पैसों से भी नहीं चाहिए। आपकी गाड़ी आप जो मर्जी कीजिए उसके साथ, दैट्स अ गुड आंसर। सर एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छा नहीं है कि गाड़ी अगर 1-1.5 घंटा खड़ी है तो पोल्यूशन करती रहे। ड्राइवर अंदर होंगे ना, जी बिल्कुल, तो वो अंदर वेटिंग एरिया में भी बैठ सकते हैं। जी अगला सवाल, अगला सवाल जी। थैंक यू फॉर पॉइंटिंग आउट, मैं अपने पैसे बचा सकूंगा। चले जी, अगला सवाल जी। अस्सलाम वालेकुम सर। जी सर खलील साहब और साहिल साहब से मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन है जी कि सर आप सियासतदानों को तो भाषण देते हैं, अखलाकियात का दर्स देते हैं इनको, आप खुद क्यों नहीं पॉलिटिक्स में आ जाते? अच्छा पहले तो एक बेटा मैं आपकी बात में, हम दोनों बड़े हैं आपसे, ये जो लफ्ज़ है ना ये हम तंज में बोलते हैं भाषण देना, समझे आप? ये इतनी तकरीम आप पर वाजिब है। आप कहिए कि आप सियासतदानों को इस तरह की बातें करते हैं, आप खुद सियासत में क्यों नहीं आते? ओके, ये सवाल होना चाहिए। जवाब मैं आप क्यों नहीं आते जी? बताइए। अगर ये मेरा बहुत बड़ा फेलियर है कि मैं आपको ये यकीन नहीं दिला सका कि मैं सियासत में ही हूँ। मैं इस सियासत से जो डेमोक्रेसी की है, इसे कौन को निजात दिलाने की सियासत कर रहा हूँ। वेरी नाइस। और जितना IQ जितनी जल्दी आप लोग बढ़ा लेना अपनी उम्र में, ताकि आप इस डेमोक्रेसी जैसी लानत को, डेमोक्रेसी जो सिस्टम है, इसको अपनी बच्चों की जिंदगी में ना आने। जी सर आप बताइए, आप क्यों सियासत का हिस्सा नहीं है? आज मैं पहले नून लीगी से इतनी मोहब्बत के साथ मिला हूँ, अगर ये आदमी सच्चा साबित हुआ तो मेरा तेरा वादा मैं सियासत में आ जाऊंगा। अरे वाह, वेल डन, क्या बात है। अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। सर मेरा ये सवाल है कि नौजवान और नई नस्ल को सियासत और अखलाक कैसे समझाया जाए? क्या कोई रोल मॉडल है इनके लिए? बिल्कुल रोल मॉडल, आपका नबी आपका रोल मॉडल है। आपको दूर कहीं इधर उधर देखने की तो जरूरत ही नहीं है। सादिक और अमीन का लफ्ज तो उनके लिए इजाद हुआ था, तो फॉलो दैट सिंपल। ये ये शोशा से बच जाइए ना, खुद महंगे हो जाइए कपड़े महंगे पहनने की बजाय। क्या बात है जी सर। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा मेरा क्वेश्चन आप तीनों से है। क्वेश्चन मेरा ये है कि आप लोगों ने बड़ी बहस की, यहाँ पे 3 जने जवाब देंगे तो आप लोगों ने बड़ी बहस की कि मैकडॉनल्ड्स होना चाहिए, मैकडॉनल्ड्स को बैन होना चाहिए इधर पाकिस्तान में, और फेसबुक होना चाहिए। हमारी आप लोगों ने पॉइंट भी रेज़ किया कि हमारी फेसबुक किधर है, हमारा सब कुछ किधर है, ठीक है। जितने असल में झूठ जहाँ शुरू हो रहा है वो स्टूडेंट नीचे बच्चे से शुरू हो रहा है। एक एजुकेशन सिस्टम से हमारा झूठ शुरू ही वहाँ से हो रहा है, कभी भी ऊपर से चीज़ शुरू नहीं हो रही, शुरू नीचे से हो रही है चीज़। तो हमारे एजुकेशन सिस्टम में पिछले मेरे ख्याल से जब से मैं पढ़ रहा हूँ, मिस्टर चिप्स वहीं की वहीं है, कोई अपडेशन नहीं है, ठीक है। मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, ठीक है। हमारा पड़ोसी मुल्क इंडिया, ठीक है, उसमें ITU, आप लोगों ने ITU का नाम सुना होगा। इस टाइम पे गूगल का CEO, ओरेकल जैसी बड़ी बड़ी कंपनी के CEO इंडियंस हैं। और ये सवाल आपका है सिर्फ। पिछले दिनों USA का जो बॉलर था जिसने लास्ट ओवर किया था, वो प्रिंसिपल सॉफ्टवेयर इंजीनियर था ओरेकल के अंदर, और क्रिकेट उसका सेकंड प्रोफेशन था। और हमारे क्रिकेटर्स पढ़ाई को साइड पे रख के इवन इन चीज को भी छोड़ें, हम तो सिर्फ इस चीज, हम अपने एजुकेशन सिस्टम को अच्छा करने के बजाय हम लोग इस चीज पे लड़ रहे हैं कि हम कम से कम इतना हो जाएं कि हमारे बच्चे स्कूलों तक जा सकें। वो बात तो हम लड़ ही नहीं रहे उस बात तक,
کہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم وہاں تک پہنچے. پہلے ہم وہاں تک تو آ جائیں کہ ہمارے بچے اسکولوں تک جا سکیں, اور پھر ہی وہیں سے ایسے انٹرپرینورس نکلیں گے. ان کی گرومنگ ایسی ہوگی. چائنیز کی ایگزامپل دوں گا آپ لوگوں کا میں. چائنیز کا بچہ جب تک 5th گریڈ تک ہوتا ہے اس کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہوتا, اس کو ایتھکس سکھائے جاتے ہیں وہاں پہ, جو آپ نے بات کی تھی, ٹھیک ہے, اس کو ایتھکس سکھائے جاتے ہیں. اور اس کے بعد ہمارا تو نرسری پریپ کے بچے کا بھی ایک امتحان ہوتا ہے, جب وہ پاس کرتا ہے تو اس کو سکھایا ہی وہیں سے جا رہا ہے کہ تم نے ایگزام پاس کرنا ہے, تو کیسے چیزیں بہتر ہوں گی معاشرے میں, کیسے انٹرپرینورز آئیں گے. میں نے یہی ایگزیکٹ الفاظ اپنی پہلی اوپننگ میٹنگ میں کہے کہ مسٹر چپس کی جگہ اگر وہ کہے مسٹر فرائز دیں اور آپ کے بچے کو چپس اور فرائز کا پتہ نہ ہو تو آپ اسے کیا پڑھا رہے ہیں. اور پھر دین اگین کمنگ ٹو اسیسمنٹس, ہو کیا رہا ہے کہ ہمارے جو ایگزام بنانے والے ہیں وہ ہمارے ٹیچرز سے نہیں پوچھتے اور اسٹوڈنٹ سے کہ آپ کو پورا سال پڑھایا رٹا گیا, اور منسٹر کا دل کیا تو انہوں نے کہا جی اصل MCQ پا دو. تھنک فرام دیٹ کڈز پوائنٹ آف ویو کہ اسے سارا سال کیا پڑھایا. جواب ہے بھی دیو سر, تہاڈی مہربانی. اے مسٹر چپس جڑا ہے میں 1978 چ پڑھیا ہے سر, میرے بھرا صاحب نے تہاڈی مہربانی ہے. اے ماما ساڈی جان کدوں چھڈے گا کہ انشاءاللہ یہ بھی میرا تھوڑے نال وعدہ ہے کہ اسی جلدی جان چھڑا دیاں گے. بٹ ایکچولی ہز پوائنٹ از اے ویری پرٹیننٹ ون, جس طرح آپ کہہ رہے تھے کہ جاپنیز نے فار ایگزامپل, اس طرح میں نے کہا کہ میٹرک آج تک آرٹس اور سائنس میں کی ہو, وائی ناٹ انٹر ٹیک, وائی ناٹ میٹرک ٹیک. اور اسی طرح جاپنیز نے, اور چائنیز ماڈل کی آپ نے بات کی بڑی خوبصورت, سو جاپنیز نے یہ بھی لا بنایا ہوا ہے کہ میٹرک دی ڈگری لین آئے گا نا تینوں کئی سکلز دا سرٹیفکیٹ جمع کرائے تاکہ ہی از انیبلڈ. سو ہم بڑا ایک میسو سکلز کا پروگرام لا رہے ہیں, اینڈ آئی ایم گریٹفل ٹو مینشننگ گوگل فار دا فرسٹ ٹائم وین آئی واز ان لنڈن 2 weeks ago. 4 گھنٹے میں انہوں نے کنونس کیا. 17 تاریخ کو پاکستان آ رہا ہے, پاکستان میں کروم پلانٹ بھی لگا رہا ہے, اور 3 لاکھ بچوں کو انٹرنیشنل گوگل سرٹیفائی کر اگلے ایک آنے والے سال میں. اینڈ تھینک یو. تسی اج تو بعد 17 نہیں کہنا, 17 تہاڈی مہربانی. رائٹ سر. جی مسئلہ پتہ کیا ہے, مجھے آپ کی باتوں سے نا جو سٹینڈرڈز نظر آئے نا وہ توڑنے ہیں. میں نے آپ نے گوگل کے CEO کو کوئی بینچ مارک بنایا ہوا ہے. نہیں ہو سکتا سر کہ پاکستانی بھی ہو سکتا ہے. پاکستان انڈیا کو چھوڑ دیں, بیٹا کاؤنٹر نہ کرو نا, بات کریں, ٹاک نہ کریں. جی آپ کا جو سٹینڈرڈ ہے نا وہ میڈیوکریٹی کی اسمیل دے رہا ہے مجھے. جاپنیز ایتھکس سکھاتے ہیں, گوگل کا CEO انڈین ہے, ٹیکنالوجی اور whatever you mention. I need you all to understand کہ آپ جب تک ان سٹینڈرڈس کو ڈیورس نہیں کریں گے تب تک ہم اسی لو بالنگ کے اندر بیٹھے رہیں گے. ایبسلیوٹلی رائٹ. گوگل کا CEO ہونا یا مائکروسافٹ کا اونر ہونا از ناٹ اے اسٹینڈرڈ. فزکس کی ڈیفینیشن چینج کرنا از اے اسٹینڈرڈ. اوکے سن لو بیٹا, سن لو. کیمسٹری کی ایکویشنز آپ کی طرف سے آنی چاہیے رادر کہ آپ کتنی اچھی سنا سکتے ہیں. بات بیٹا کاؤنٹر نہیں, بات سوال ہو گیا, اگلا دیجیے. ویری ویل آنسرڈ, ویری ویل آنسرڈ. آئی لو یو سر. اب غور کریں, کلمنیشن کا ویٹ کریں. یہ ساری کی ساری ڈیفینیشنز اللہ کی قسم قرآن میں ہیں. آپ کو میں کیسے بتاؤں, ہمیں قرآن میں سے ریپرزینٹ کر کے دیا گیا. اس لیے پاکستان میں کیا ہو, سب سے سورس مسئلہ کیا ہوتا ہے. آپ کی بات کو بڑھاتے ہوئے میں فلاسفی آف منی میں نے پڑھی جب میں آیا تھا پری میڈیکل کر کے کامرس میں. ہمیں 1 منٹ میں رک جائیے. مجھے PhD کہا جاتا تھا اس کا, بابا MBC, لیکن مجھے فلاسفی آف منی کا کانسیپٹ صحیح طرح اور اندر اترتا نہیں تھا. ایک دن میں واپس پلٹ کے کراچی پڑھ رہا تھا, اس میں آیا اور خرچ کرو. That was the definition of philosophy of money. ہم جھوٹ اور سیاست پہ اپنا ٹاپک لے کے چلے اور ہم نے ہر ٹاپک کو تھوڑا تھوڑا چھو لیا. ایجوکیشن کے اوپر بات ہوئی, سیاستدان, اور صرف ایجوکیشن منسٹر پھنس گیا. جی بالکل ایسے میں ہمیشہ پسند ہوں جواب پورا کر لوں آپ کو. That's why I'm talking to an education minister کہ آپ نے finally we can agree on something and I want you guys to clap for this. Thank you so much. بہت سارے ٹاپکس کے اوپر ہم نے ڈسکشن کی. آج کا جو ٹاپک تھا جھوٹ اور سیاستدان, جھوٹ اور سیاستدان آج کا ٹاپک تھا. ہم اس پہ کتنی روشنی ڈال سکے, آپ کو کتنا انلائٹن کر سکے, کون کون سے سوال اٹھا سکے, اس کا فیصلہ آپ کریں گے. کامنٹس میں بتانا مت بھولیے گا. پتا چلا کہ آج ہمارے ہاتھ میں کوئی جھوٹا سیاستدان نہیں چڑھا. جی جناب, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام جس میں ہم نے جھوٹ اور سیاست پر بات کی, ہم نے ضابطۂ حیات پر بات کی, اسلام سیاست کو کیسے دیکھتا ہے اس پر بات کی.
عوام کے سوال لیے اور اپنی رائے دی. کہیں نہ کہیں ہم سے جو ٹاپکس کور ہو سکے ہم نے کیے. ہم آگے بھی کرتے رہیں گے کیونکہ جھوٹ اتنا بڑا ٹاپک ہے جس پر بار بار بات ہونی چاہیے. تو گائز یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. اگر ویڈیو پسند آ جائے تو لائک کمنٹ اور شیئر کر دینا, اور اگر چینل پر نئے ہو تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لینا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.